अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं फातिमा और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ मकरा। खबर शामिल करते हैं ग्वादर से। हमारे ब्यूरो चीफ सुलेमान हाशिम की रिपोर्ट के मुताबिक जियोस ग्वादर की माहाना तकरीब अदबी मजलिस का इनेकाद आज 1 जुलाई को जियोस के दफ्तर में मुनक़द हुए। तकरीब के मेहमान खुसूसी इंजीनियर समी बलोच, डायरेक्टर गन्स इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल सर्विसेज GISS थे, जबकि निज़ामत के फ़राइज़ जियोस के सदर आरिफ नूर ने अदा किए। तकरीब में शिरकत करने वाले अदीबों और शायरों ने अफसाने, इक़्तिबासात और अपनी नज़्में और अशार पेश किए। उन्होंने कहा कि अब आपसे तवक्को की जाती है कि ज़बान और अदब की समाजी जद्दोजहद में इसी ज़ौक़ व शौक़ से अपना हिस्सा डालेंगे और इसी तरह ऐसे तकरीब में शिरकत करके बलूची ज़बान और अदब की तरक्की के लिए अपनी जद्दोजहद को मज़ीद तेज़ करेंगे। इस प्रोग्राम के पहले नसरी हिस्से में ग्वादर के अदीब और बैंकार रफ़ीक ज़ाहिद ने अपना अफसाना महरी गश्त कने मोहब्बत का इजहार कर सकती हो पेश की, जबकि मुराद महर ने एक अफसाना एक खूबसूरत खातून से इश्क हुए जो पागल थे खूबसूरत अंदाज से पेश करके खूब दाद वसूल की। दूसरे हिस्से में मुशायरे का आगाज़ हुआ, जिसमें नौजवान शुअरा में अहमद रुस्तम, उबैद देदक, शम्स तबरेज़, सुमैर बचकन, अहमद निसार, फैज़ भाई खान, मास्टर असलम जुगनू, ज़ुबैर कंबर, अब्दुल्ला ख़याल, सद्दाम अल्ताफ़, शाहमीर देदक, रज़ाक तहसीन, वसीम वारिस। तीसरे हिस्से में मेहमान ख़ास इंजीनियर समी बलोच, डायरेक्टर गन्स इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल सर्विसेज GISS ने अपने ख़यालात का इज़हार करते हुए उन्होंने अपने खिताब में जियोस के इस अदबी दीवान पर इन्हें ख़राज तहसीन पेश किया। आखिर में जियोस के ऑर्गेनाइज़र KB फ़राख ने अपने खिताब में शुरका का इस तकरीब को रौनक बख्शने पर तमाम हाज़रीन मजलिस का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि इबादत आके वो महवारे और मैं मेहमान चगंजा ताल्लुक़ व शुमा हाले वालिको पम्मा वशिए कि हीरंगे मर्दम हीरंगे कारश के वती कारो कस्बा हबेदम शागिर्दागो वता मुतल्लिकम शागिर्द जीडांगो वता हवारकम शागिर्द जीडानी ता एक हिजारी हवालाए के लफ्ज़ मानाए बिस्तार गिशेनगे आइए सरशूनिए आइए वतागो हमग्रंच का चूँकि हीरंगे दरवर मैं किरबाज जवान गेंदगा नए अगर कमी बाज हम गेंदे बड़ा हीरंगे मर्दमानी सता हल्लम बिकम ताकि हमेशा नहीं गेंद गुजारा दो चार मर्दम गीश भी और जीव ही के बरनामे शुमा यक दिगिरा इश्कुने और यक दिगिरा इश्कुनगा अभी सिक्के हम तो माँ हमें सरपत भाई कि ये जगह अच्छी जगह ही के माँ वती दरंगाजिया कने तो अन्य के ज़माना का अच्छो मर्दांगीशी है गे अच्छो वती गड़ो मंजानी ता मांगीशत के द्रोश में दारी भले कंचे जजीरा या कंचे अंकेने या कंचे जाए भी कि माँ यक दिगरा हेश बकुनी कि माँ छी मार गए छी समा का न गए छी माँ पेगिर का न गए छी मावती सराउंडिंग बैगा आया न मचून अस्ते सोच कनगे एक नवयती उती जैनानी ता जागा को तगो माँ बोलोटी के कसियारा भोगुशे ने अगर एक आरा कसी हम का आया हल्लम हौसला भी कने कि रंगे डुबाए वती सराय जुर्तगो सफरा बुर्रान तो रव गए लफ्ज़ सफ़र चूँकि ये देरांगो स्यादीदारी नबिश्ताई सिलसिला देरांगो आइए ताल्लुकी हस्ते तो माँ गस्तगे रोचा समीन ज़ैब गुमा चुमा निश्तगे ता आलेवाल का नगाए था या कि दो जोस्त मनी जैना पैदा बेगा कि नोक बांध आ छी समा कननते ये किताबें कहते आ किताबें मौजूदगी अच्छे वड़ा समा कना या कि बलूचिया नविश्ता कनगे बलूची नविश्ता कनगारा कुजा निस्बता अस्ते समा का या बलूची नविश्ता कनगा हियो का या एडवांटेज ज़ात के माशिया वती इश्कुनों को वानों के दरमियान तुझे बैरियर हस्ते गेंदगा नया पमिश का मना या करजानी ये रसे तक तो मन हस्ते चीज़ें गोश्त कना आया ये सवाल ही रंगा हम वती वास्ता पैदा कुत का साजिद का कि मन इदा के दरंगाजी द्रोश में गिशे न गया
تو یہ چھو بیت بکا گہتر بیت نکا ہمیں رنگ درور دنیا دیما شتگیں راج یا زبان آیانگو ہم بیتگا یہ منی کر رہا یہ رنگ مثال عطا شاد یک گلگداری شکلا منی زینہ قید اچھو سنگتی گوشاں کہ تو بلوچی اچھیا بلوچی نوشتہ نہ کنے بلوچی استے شعر نوشتہ نہ کنے آگوڑا ہمیں پسادہ کہ یہ بنیاد تو منہ کچھ گئے کہ تو بلوچی ہے ہمیش کے طرح بلوچی نوشتہ کنے گی مجھے یہ گپا میں وہ سرپدا کہ میں بلوچی ہوں بلوچی لفظ کنا وہ گپ کنا بلے نوشتہ کنے گے وتی چیلنجز استا وتی تقاضا استا وتی آبجیکٹیوز استا من لوٹا چھ وڑا من نوشتہ بھی کنا اور ای بلوچی کے نوشتہ یا کہ وانک بہ گئے آئیے دروشوں نوعیت چیئے آیا ہنی کے زمانے کے خاص کر یہ نوک باہن دستا آئے نہیں کر رہا ہمیں گوشتن ریلیونٹ استے کیا چھ وڑا وتی نوشتہی سلسلہ استے پدا ریویو کنتے یا یہ رہا ایوالویٹ کنتے یا یہ رہا کہ کریٹیکل حساب استے چارے کے کوشش کا ایسے کریٹک کہ واقعتاً من نوشتہ کنے گیا تو منہ چھ وڑے نوشتہی استے دروش میں گیچو گیوار کنے گئے ہمیش کے بیانے ہو پیدا گئے یا ہمیں سوال فرینچ لینگویج استے نامی کے کارست پال ویلیری کنیے یا کہ رامبو کنیے یا استے بودلیر کنیے یا ملارمے کنیے آئین کر رہا لینگویج بیریئر ہوتی وانو کا نہیں شکلا یا ہوتی اشکنو کا نہیں شکلا چوشے نہ بھی تھا بلے آئین کر رہا یہ سوال لازم بھی تھا کہ مارا فرینچ نوشتہی سلسلہ تو کا پوئٹک انر سیلف تو کا ای رنگیں استے نظام فکری یا کہ لینگویسٹک استے دروش میں ودی کنے گی کی شینے کی آئیے چیرند ہمیں سلسلہ بگنا شکلیا دیما روان بھی تک آئیے استے یک تنوعیت کا یک ویریشنیت کا کہ آئیے چی رنگی استے فرق و پیری استے تو بعض وعدہ یہ مبی کہ مارا ہمیں ایڈوانٹیج کے بلوچی زبان پمشکا مائی گوشت کنے یک دوم یا اظہاری کت کنے یک آسانی ہے یہ مبی آسانی میں واسطہ استے یک آرنگی آسانی ہے بھی کہ ماں ہما جیڑانا پدا سوج کت مکنے ہما چیلنجزانا ما وط استے پیدا کت مکنے کہ مارا وطی انر سیلف یہ مرتب کنے کے واسطہ یک دروشمی کی شینے کے واسطہ بنیاد داد بکنا یا کتابیں کہتے ہیں آیا یہ کتاب ضرورت پورا کنے گئے گیشی آ رہ گئے نوعیت گیشے نہ گئے سوال پیدا کرنے گئے یک کتاب 10 سال یا رند کہتے ہیں 10 سال درمیان یک بلائیں گیپ ہی ہستے اسے کجام سطح ہستے ارتقائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. منتوار جیوز کارگس اور جیوز تمام کارندہ کہ آیا ماں توار پرچت اور دو داں کے گوشہ کے موقع داد ماں کموئی دیوان بارہ چیزیں گوشہ دیوان امکمائی دیوان کے اچھو واچ ماں سے ہرکنکی ماں چونا یک اچھو کے عارف اگوشت کسانے یک گلی وقت چلائیں گئے یک گرانی کارے کے استے یک پروگرامیا ارچ ماہ پر ٹائم پر واد استے آ کارا کنک مطلب یہ دیوانہ یہ کنا چونے وقت گرانی کارے میں گمائی کار نبے کی مشکل ہیں بلے شابہ سے استے جیوز کارندے خاص کر کہ بھی فراقوں میں سرکردہ کے استا عارف نور ہیں دورہ سائد اشانی یک جو دے سطح کرزی باقی لفظاں کی بارے دیوان چونا پیور ادبی استے دیوان ہے پتہ یہ دیوان استے ماں یہ حسابہ چاہ رہا کہ یہ دیوان تو کا وقت موتا انفیکشن سکباز ہیں وقت موتا استے یک سب پجارو کی استے ہیں یعنی ماندہ اشتاتے کہ ماں گیشتر مردوں سے پجا کارا بیت کا گیشتر مردوں منابی زانتے ہیں یہ ہمیں دیوانے باروردیں کے استے ماں یک کی دومیہ پجا کاریں باقی بعض ماں گپ نہ کہ اچھو معلوم مغرب نزدیک ہے باقی ممکن گیسے بار ہے کسانی گپ پہ نا گیس کے استے ہیں گنز انسٹیٹیوٹ آف سوشل سروسز یہ چونا قوانی ادارے 1995 یہ ادارہ جوڑ کرنا بیتا یک گرلز اسکول ایشان اسٹیبلش کو تا دورا
पदा से इदारे स्कूल चलाएं था ताकि स्कूल पदा गवर्नमेंट आरे एंड वर्क होता पदा शी रजिस्ट्रेशन खत्म भी पदा में इसने मैं संगत निंदा उड़ा दोबारा से रजिस्ट्रेशन नहीं मारवा उड़ा से माँ में नचते कि माँ कोई नाम आशी सारकने तो पैसा से नाम बिता रूरल डेवलपमेंट सोसाइटी गंज ये नाम जो बलूचिया को शादी करने लगी पदा माँ नचते उड़ा अमी नाम मेरे को गेस कहते हैं इंग्लिश हम बलूची हम तो दपा वश्तरे जैसे कार कहता सकबाज कार ने मैं मस्तरी कार कहते हैं लाइब्रेरी बुनिश्ते होता 2022 कहते हैं बुनिश्त को थोड़ा फरवरी 2020 तो सया के किताब मेला बैग ग्वादर किताब मेला इदामा एक स्टाल जब बाज संगत था स्टाल की मजा स्टाल కూడా बाज मर्दुम हमारा एक हरावे रिएक्शन इधर कि इधर आर मर्दुम के होती किताबें बाकने कि शुमा कहते हैं किताब पच गए ये एक अजीब चीज़ ही नहीं थोड़ा माँ को मारा शुमा इजाज़त पे दे मास्ते ट्राई है कने बल्कि मैं कामयाबी थी गुड़ा मास्ते ट्राई के मको इधर हमारा तकरीबन 6000 नज़दीक का किताब मर्दुम दाद ये बलाएँ वशी करते थोड़ा मैं लाइब्रेरी के किताब आबाद को किताब जो मुख्य किताब था ये अलहमदिल्ला हंसते लाइब्रेरी कम कम चला नहीं मर्दम कहाँ आया हुआ बाकी इकरांदी पदामा जियो से तमाम संगतानी मिन्नतवार हैं कि आयोडी प्रोग्राम बरजमदार एक ग्रानिकार सता कर तो मन एक शेर कई शेर हंसते वजना अभी पता कि माँ ऐसा भी शायर ही मैं बड़े लाते लफ्ज़ मनी जहन आते गुड़ा माँ इसते यज्जा को तक बांग बैग इजाज़त दर्दा पैर ज़ुबान जानगी हैं दर्दा पैर ज़ुबान जानगी हैं ज़िंदगी किताबें वानगी हैं दर्दा पैर ज़ुबान जानगी हैं ज़िंदगी किताबें वानगी हैं जिंदा पुरमाना बिका मर्दुम जिंदा पुरमाना बिका मर्दुम मरगा रंदम मानगी हैं देमा जुल्मो ज़ूरा किए अमुक देमा जुल्मो ज़ूरा किए अमुक लस मालूका ज़ार शानगी हैं सरजमे दुनिया देमा तई सरजमे दुनिया देमा तई किरदो कार पेशदा रही है मालो मता अमुक बलूचे मालो मता अमुक बलूचे पा वतन दीवानगी हैं माँ समी रुंगराए मुसाफिर माँ समी रुंगराए मुसाफिर ये किश्क मारा मांदा रही है बाकी मिन्नतवार तमाम गुजदारों का नहीं कि मना ऊपर को थे बस मिन्नत